बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज 6 जुलाई है, बुध का दिन, सन 2022, शाम का वक्त। आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर नए प्रोग्राम के साथ, नई कहानी, नया सवाल और जवाब और नए शेर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, फ्रेश हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह आपको खुश व खुर्रम रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जी नाजरीन, बगैर कोई वक्त ज़ाया किए बढ़ते हैं आज के प्रोग्राम के पहले सेगमेंट की तरफ, हस्बे मामूल आज की कहानी की तरफ। आज की कहानी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो मशहूर व मारूफ एक मुसलमान खलीफा के बारे में। अब्बासी ख़ानदान का 5वां खलीफा। आप सारे लोग जानते हैं अब्बासी ख़ानदान ने एक लंबा अरसा मुसलमान दुनिया पर, मुस्लिम ममालिक पर हुकूमत की है। किताबें भरी पड़ी हैं उनके वाक़यात से, उनके कारनामों से, उनकी नेकनामियों से, लेकिन जो रुतबा, जो मर्तबा, जो अज़मत, जो ऊंचाई, जो शान, जो नाम खलीफा हारून रशीद के हिस्से में आया वो किसी और को नसीब नहीं हुआ। ये पांचवा खलीफा था, इनका नंबर 5 था अब्बासी खलीफाओं में से, खुलफा में से 5वें नंबर पे आने वाला खलीफा हारून रशीद। जो रुतबा, जो मकाम इसको मिला वो किसी और के हिस्से में नहीं आया, किसी और को नसीब नहीं हुआ, किस्मत में नहीं लिखा था। खैर, इनके बारे में ये मैं बताने जा रहा हूँ कि एक दफ़ा इनके दौरे हुकूमत में, हारून रशीद के दौरे हुकूमत में ये हुआ कि ज़मीन पर बहुत बुरी तरह का परले दर्जे का कहत पड़ गया। अनाज की कमी वाक़ई हो गई, किल्लत पैदा हो गई। कहत इतना बुरा पड़ा कि लोग भूख से मरना शुरू हो गए। बादशाह सलामत खुदा तरस भी था और जहां दीदा भी था और अक्लमंद भी, हमदर्द भी और मेहरबान भी था, हमदर्द भी था आवाम का। उसने तमाम तदबीरें आजमा ली। सबसे पहले उसने सरकारी गोदामों के मुंह खोल दिए, अनाज सारे का सारा आवाम में तकसीम कर दिया, लंगर खाने जगह जगह पे खोल दिए। और उसके बाद जब फिर भी पेश ना गई, जब मुसीबत पे काबू पाते हुए नजर ना आए, तो फिर उसने क्या किया कि अपने मुल्क के ताजरों को, अमीर लोगों को, कारोबारी लोगों को और बेहतरीन मालदार तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को मोबिलाइज किया, आमादा किया कि आप सब लोग आगे आएँ। कहत के इस दौर में, मुसीबत के इस दौर में, वक्त में अवाम का, मुल्क का, पब्लिक का साथ दें। एक जान को बचाने का मतलब है पूरी इंसानियत को बचाना। खैर, खलीफा साहब के कहने पर बहुत से लोगों ने बहुत कुछ किया। अपने पास जो तन मन धन दौलत थी, उनके कहने पर बहुत सारे लोगों ने लुटा दिया, लंगर खानों में झोंक दिया। लेकिन ये कहत था कि टलने का नाम नहीं ले रहा था। बादशाह सलामत के दिल का करार और दिमाग का सुकून उड़ता जा रहा था हवा की तरह। दिन का करार और रात की नींद गायब हो गई खलीफा हारून रशीद की, इसलिए कि कूफा से लेके मराकश तक और बगदाद से लेके समरकंद तक सवाए तबाही, बर्बादी और कहत के और कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, सुझाई नहीं दे रहा था। एक दिन बड़ी बेकरारी के आलम में, बड़ी बेसब्री के आलम में, परेशानी के आलम में, अपनी ख्वाबगाह में, अपने कमरे में, सोने की जगह में टहल रहे थे। नींद कहाँ है, नहीं आ रही थी। तो उन्होंने क्या किया कि खुद चलकर अपने वजीर आज़म की ख्वाबगाह में चले गए। अब उनके वजीर आज़म जो थे उनका नाम था यहया बिन खालिद। यहया बिन खालिद उनके वजीर आज़म तो थे ही, लेकिन उनसे सबसे प्यारे और सबसे फेवरेट टीचर यानी उस्ताद भी थे। उनकी बचपन से लेकर बड़े होने तक की तालीम और तरबियत की जिम्मेदारी इसी वजीर आज़म, इसी उस्ताद मोहतरम के जिम्मेदारी रही। जाके उन्होंने नॉकिंग की दस्तक दी ख्वाबगाह पर, उनको अपने पास नहीं बुलाया। ये होता है उस्ताद का रुतबा और मर्तबा। खलीफा ने हालांकि अब
اولین درجے پر فائز ہونے کے باوجود اپنے نائب کو، اپنے وزیر اعظم کو، اپنے سے چھوٹے عہدیدار کو اپنے پاس نہیں بلایا، بلکہ خود چل کر ان کی خوابگاہ میں گئے اور کہا استاد محترم میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت چاہوں گا۔ انہوں نے کہا تشریف لائیں، آپ ملک کے سربراہ ہیں، میں تو نام کا ایک وزیر اعظم چھوٹا عہدیدار ہوں، پورے ملک کے مالک آپ ہیں، عباسی خاندان کی شان ہے آپ، آن ہے آپ، فرمائیں میرے لیے کیا حکم ہے، میں کیا کر سکتا ہوں۔ انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ پچھلی رات ہو گئی ہے، رات ساری گزر گئی ہے، اور میں آپ کو بتاؤں پچھلی 3 راتوں سے میں سو نہیں پایا، اور یہ چوتھی رات ہے، اور اب سحری کا وقت ہوا، اذانوں کا وقت ہونے جا رہا ہے، نماز کا وقت ہونے جا رہا ہے، اور ابھی تک مجھے نیند نہیں آئی، اور وجہ آپ کو پتہ ہے کہ میری عوام، میری پبلک، میرے ملک کے لوگ سکون میں نہیں ہیں، بھوک سے مر رہے ہیں قحط کی وجہ سے۔ آپ مجھے کوئی ایسی بات سنائیں، کوئی ایسی کہانی سنا دیں کہ میرے دل کو قرار اور دماغ کو سکون آ جائے۔ استاد محترم نے کہا بات یہ ہے کہ میں آپ کو کہانی ضرور سناؤں گا، میں آپ کو وہ بات ضرور سناؤں گا جس سے آپ کے دل کو سکون ملے، آپ کے دماغ کو قرار آئے، لیکن آپ کی حاضر دماغی اور توجہ ضروری ہے، توجہ سے سنیں اور حاضر دماغی سے سنیں۔ انہوں نے کہا جی جلدی کریں، میں ہمہ تن گوش ہوں، سر سے پاؤں تک کان بنا ہوا ہوں، میں صرف اور صرف آپ کی بات سن رہا ہوں اور میرا دھیان کہیں پہ نہیں ہے۔ استاد محترم نے یحییٰ بن خالد نے کہانی شروع کی۔ انہوں نے کہا بادشاہ سلامت، خلیفہ صاحب، بات یہ ہے، کہانی کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک دفعہ کسی جنگل میں ایک بندریا کے یہاں ایک بچہ تھا، اس کو جان سے پیارا تھا، اس کا اپنا بندریا کا بچہ۔ اچانک کہیں سفر کے اوپر جانا پڑا اسے، اس بندریا کو، اس کو ضرورت پڑی کسی مجبوری کے تحت، اس نے ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کے لیے روانہ ہونا تھا۔ اب وہ بچے کو ساتھ اٹھا کے نہیں جا سکتی تھی، اب اسے اور کوئی نہیں ملا۔ اس نے سوچا میں جنگل کے بادشاہ کے پاس اس کی نگرانی میں اپنے بچے کو دے کے جاتی ہوں، اس کے پاس اپنی امانت رکھ کے جاتی ہوں، اور واپس آ کر اسے وصول کر لوں گی۔ آئیڈیا برا نہیں تھا، ایسا ہی ہوا۔ بندریا اپنے بچے کو لے کے بادشاہ کے پاس گئی اور عرض کیا ادب کے ساتھ، بڑی فرما برداری کے ساتھ، بڑے خلوص کے ساتھ، پیار کے ساتھ، کہ آپ جنگل کے بادشاہ ہیں، میں آپ کے پاس ایک مصیبت لے کر آئی ہوں، ایک فکر مندی مجھے گھیر کر آپ کے پاس لے آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ مجھے ایک ضروری سفر کے سلسلے میں دوسرے جنگل میں جانا ہے، اور تب تک آپ یہ میرا بچہ امانتاً اپنے پاس رکھیں گے، اور جب میں سفر سے لوٹوں تو مجھے آپ سے میں واپسی وصول کر لوں گی۔ خیر اس نے خوشامد اتنی کی تھی، اس نے فرما برداری اور خلوص اتنا دکھایا تھا بندریا نے کہ شیر سے انکار نہ ہو سکا۔ اس کے بات کرنے کا طریقہ اور سلیقہ ایسا تھا، اس کا اپنی عرضی پیش کرنے کی انداز ایسا تھا کہ شیر جیسے جانور نے بھی اس کا انکار نہیں کیا، اور کہا کہ ٹھیک ہے آپ اپنا بچہ میرے پاس چھوڑ کے جا سکتی ہو، میں اس کی حفاظت کروں گا جب تک آپ واپس لوٹ کر نہیں آتی۔ بندریا اب ہوا کیا کہ شیر جنگل کا بادشاہ تھا، وہ سارا دن اپنے گھر میں نہیں بیٹھ سکتا تھا، اس نے اس بندریا کے بچے کو اپنے کندھے پہ بٹھایا اور سارا دن جنگل میں گھومتا رہا، کھاتا رہا، پیتا رہا، شکار کرتا رہا، شام کو واپس آ کر اسے بھی تھوڑا بہت کھانے کو دے دیتا، کبھی اس کو اپنے ساتھ انگلی کے ساتھ لگا لیتا، کبھی ساتھ ساتھ چلا لیتا، کبھی کندھوں پہ بٹھا لیتا، کبھی کمر پہ بٹھا لیتا، اسی طرح سے وقت تھا کہ گزرتا گیا۔ چلتے چلتے کچھ دن اسی طرح سے گزرے، لیکن ایک دن کیا ہوا کہ بندریا کا بچہ اس کے ساتھ شیر کے ساتھ چل رہا تھا، آسمان کی بلندیوں سے اڑتی ہوئی چیل کی نظر پڑی اس بندریا کے بچے پر،
बंदरिया के बच्चे ने बंदरिया के बच्चे के ऊपर चील ने डाइव लगाई, बड़ी बुलंदी से आई और पलक झपकने में एक झट करके उस बंदरिया के बच्चे को पकड़ा और सीधा आसमान की तरफ उसी बुलंदी पर चली गई और अपना खुराक बना लिया, उसे खा गई उसे। अब शेर बड़ा फिक्रमंद था। शेर सोच रहा था मैं बंदरिया को क्या जवाब दूंगा, लेकिन इसका हल भी तो कोई नहीं था। बंदर ने पूरे जंगल में ढूंढने की, भागने की पूरी कोशिश की, ऐलान करवाए दाएं बाएं, सारे जानवरों से पता करवाया, लेकिन वो जमीन पर हो तो मिले ना। वो तो चील आई थी आसमान की तरफ से उठाकर उस आसमान की तरफ चली गई। बंदरिया का बच्चा जमीन पर होता तो मिलता, ना मिला जी। चंद दिनों के बाद बंदरिया आ गई और जाकर शेर के घर में कहने लगी, ऐ जंगल के बादशाह, आपका बहुत बंदा परवरी, करम नवाजी, मेहरबानी, शुक्रिया, नवाजिश। आपने मेरी अमानत तो संभाल कर रखी होगी, मुझे मेरा बच्चा वापस कर दें। शेर ने बड़े दुखी दिल के साथ, अफसुर्दगी के साथ, भर्राई हुई आवाज के साथ बताया, सारा वाकया सुनाया बंदरिया को। और बंदरिया की आंखों में गुस्से की लहर दौड़ गई, उसके चेहरे पे लाली आ गई, वो अपने आपे से बाहर होने लगी। उसने कहा, तुम्हें तो मैं जंगल का बादशाह समझती थी, और ये है तुम्हारी बादशाहत कि तुम मेरे एक छोटे से बच्चे की हिफाजत नहीं कर सके। तुम्हें बादशाह कौन कहता है, तुम नाम के बादशाह हो। अब जो शेर ने जवाब दिया वो सुनने लायक था। उसने कहा, बी बंदरिया, आपका गुस्सा सार आंखों पर, आपकी लानत मलामत मुझे कबूल, मगर मैं जंगल में जमीन का बादशाह हूं। जमीन पर अगर कोई आफत आती, कोई मुसीबत आती, तो वो मुझसे बढ़कर ना होती, मगर ये आफत तो आसमान की तरफ से आई थी और आसमान की तरफ चली गई। इसका मेरे पास कोई हल नहीं है, आसमानों पे मेरी बादशाहत नहीं है। तो बादशाह सलामत बात यह है कि जमीन पर आने वाली मुसीबतें, अब अपनी बात को, अपनी कहानी को जारी रखे किए रखे हुए हैं कौन? वजीर आजम साहब याहिया बिन खालिद, और कह रहे हैं, खलीफा हारून रशीद गौर से सुन रहे हैं। और अब उस्ताद मोहतरम ने कहा, बादशाह सलामत, इंसानों पर मुसीबतें आने वाली दो तरह की होती हैं, एक जमीनी और एक आसमानी। जमीनी जो मसाइब, मुश्किलें और मुसीबतें, कोफ्तें होती हैं, कहत होते हैं, उनको जमीन वाले निमट सकते हैं अपनी दानाई से, अक्लमंदी से, अपनी आपसी सुलह से, इत्तेफाक से, मोहब्बत से मिल बैठकर। जो ज़मीन से मुसीबतें आती हैं, इंसानों के लिए ज़रूरी है कि वो मुत्तहिद हों। इत्तेहाद बहुत बड़ी चीज़ है। और दूसरी बड़ी चीज़, जो उनके पास ज़राए हों, इंसानों के पास, उनका बेहतर इस्तेमाल ज़रूरी होता है। और तीसरी चीज़, बादशाह वक्त पर, ज़मीनी बादशाह का अवाम के साथ मुखलिस होना, दयानतदार होना, अमानतदार होना, ईमानदार होना ज़रूरी होता है। ये तीन चीज़ें होती हैं ज़मीनी आफत से निपटने के लिए। और जो आफत दूसरी किस्म की आसमानी होती है, जो आसमान से नाज़िल होती है, बादशाह सलामत, वो उसका तदारक, उसका तोड़, उसका जोड़, उसकी वापसी आसमान वाले के हाथ में ही होती है। आप अपने आप को जलाकर, परेशान होकर, अपनी बादशाही के जोम में, अपनी ताकतवरी के गुरूर में, अपनी अमारत के रोब में कि मेरे पास इतने खजाने हैं, इतनी दौलत है, इतना रोब है, दबदबा है, इतनी लंबी चौड़ी मेरी सल्तनत है, लेकिन
یہ سوچئے کہ آپ کے ملک پر آنے والی آفت زمینی نہیں ہے، آپ زمین کے بادشاہ ہو، آسمانوں پر حکومت کرنے والے نہیں ہو، آپ کے اختیارات محدود ہیں، آپ محتاج ہو کسی ہستی کے، اسی کے جو بادشاہت دیتا بھی ہے اور واپس بھی لے لیتا ہے، اسی کے پاس آسمان سے آنے والی آفتوں کا حل اور مناسب انتظام اسی کے پاس ہوتا ہے۔ تو ہمیں ایسی صورت میں آپ کو اور سارے ملک کو اس سے رجوع کرنا چاہیے، اور ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم رستے سے بھٹکے ہوئے ہیں، ہدایت سے بھٹکے ہوئے ہیں، صراط مستقیم سے گمراہ ہوئے ہیں، کہ ہم بجائے خدائی آفت کے، آسمانی آفت کے، خالق کائنات سے رجوع کرنے کی بجائے زمین کے خداؤں کے پاس، زمین کے بادشاہوں کے پاس، زمین کے امیروں کے پاس، تاجروں کے پاس بھاگ بھاگ کر جا رہے ہیں۔ یہ سب سے بڑی غلطی کر رہے ہیں، اور اگر ایسے ہی کرتے رہے تو یہ آنے والی کوفت کبھی دور نہیں ہو سکتی۔ یاد رکھیں کہ آسمان سے آنے والی تمام کوفتیں، مصیبتیں، پریشانیاں، بیماریاں، ان کا حل، ان کے حل میں اور ان مصیبتوں کے درمیان میں صرف اتنا ہی فرق ہوتا ہے جتنا انسان کی پیشانی اور جائے نماز کے درمیان ہوتا ہے۔ انسان کا ماتھا اور جائے نماز میں جتنا فرق ہوتا ہے، اتنا ہی فرق ان پریشانیوں اور ان کے حل کے درمیان ہوتا ہے۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم ساری عمر دوڑتے ہیں، دائیں بائیں پھرتے ہیں، لیکن اپنے ماتھے اور جائے نماز کے درمیان چند انچ کا فاصلہ وہ ختم نہیں کر پاتے۔ یہ وجہ ہے ہماری پریشانیوں کی، ہماری مصیبتوں کی۔ تو بادشاہ سلامت آپ کو اس کوفت پر، اس آفت پر، اس مصیبت پر جو آسمانی ہے، بادشاہ بن کر نہیں سوچنا چاہیے۔ آپ کو درویش بن کر، فقیر بن کر، گڑ گڑا کر، رو کر، سارے ملک کو ساتھ لے کر خالق کائنات کے آگے جھولی پھیلانی چاہیے، اس کا منگتا بن جانا چاہیے، اس کے آگے اپنا دامن وسیع کر دینا چاہیے، پھیلا دینا چاہیے، اپنے ہاتھ اٹھا دینے چاہیے، اور اپنی آنکھوں کو اللہ کی طرف لگا لینا چاہیے، اس کی اپنے دل کو اس کی طرف راغب کر لیں اور دماغ میں اسے بسا لیں۔ تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آسمان سے آنے والی تمام، ایک کیا تمام آفتیں، تمام مصیبتیں، مشکلیں، تمام مصائب، بیماریاں چٹکیوں میں دور ہو جائیں۔ کوئی وجہ نہیں ہے۔ مزیداری کی بات یہ ہے کہ استاد محترم یہ کہانی جاری رکھے ہوئے تھے، اور بادشاہ سلامت ان کے بیڈ پر لیٹے لیٹے سو گئے۔ 4 دن کے بعد، 4 مسلسل راتیں جاگنے کے بعد سو گئے۔ صبح اٹھے تو اٹھ کر انہوں نے کہا، استاد محترم، جیسے آپ نے مجھے بچپن میں رہنمائی کی، میری دینی اور دنیاوی تربیت کی، میری تعلیم و تربیت کا بہترین انتظام کیا، اس مسئلے کا بھی، میری زندگی کے سب سے بڑے مسئلے کا بھی حل اللہ نے آپ کے ذریعے سے میرے تک پہنچا دیا ہے۔ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے آپ جیسا استاد ملا ہے۔ میں اگر دنیا پہ حکومت کر رہا ہوں، اسلامی دنیا کا بادشاہ ہوں، تو صرف اور صرف آپ کے جوڑوں کی، پیروں کے جوتوں کی طفیل ہوں۔ استاد محترم نے کہا، یہ آپ ضرورت سے زیادہ مجھے مقام دے رہے ہیں۔ آپ کی مشکلوں مصیبتوں کا حل اور میری بھی مصیبتوں مشکلوں کا حل صرف اور صرف خالق کائنات کے ہاتھ میں ہے، مالک کائنات کے ہاتھ میں ہے، قادر مطلق کے ہاتھ میں ہے۔ کہتے ہیں کچھ ہی دنوں کے بعد برسات ہوئی اور قحط کا موسم جیسے ہی آیا تھا ویسے کا ویسے
लौट गया और फिर से पूरे मुस्लिम दुनिया में, सारे इलाके में, लंबे चौड़े एरिए में खुशी खुशहाली, सब्जा और खुराक का बेहतरीन इंतज़ाम होने लग गया। ये थी जी आज की कहानी जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाह रहा था। आज के प्रोग्राम का दूसरा सेगमेंट, आज का सवाल। लेकिन पिछले प्रोग्राम में मैंने आपसे जो सवाल पूछा था वो ये था। क्या सवाल पूछा था मैंने आपसे, कोई बताएगा? मैंने पूछा था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी खास तलवार मुबारक किस करीबी सहाबी को गिफ्ट की थी, उनका नाम बताएं। उनका नाम है हजरत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हजरत अली को गिफ्ट की थी आपने अपनी तलवार। आज का सवाल नोट फरमाएं। आप सब लोगों को पता है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर आसमानों से खाना यानी मन्नो सलवा नाजल होता रहा। ये बताएं कि कुल कितना अरसा, कितने साल मन्नो सलवा मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पर उतरता रहा और वो इससे लुत्फानंदोज होते रहे। अरसा बताना है आपने, अरसा बता दें कितने साल। जी, तो आज के प्रोग्राम का तीसरा, आखिरी और मजेदार सेगमेंट, आज का शेर। जी, आज का शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूं, मुलाहिजा फरमाएं। उसके लफ्जों की करामात बताऊं तुमको, उसके लफ्जों की करामात बताऊं तुमको, दिल पे लगते हैं और आंखों से निकल आते हैं। ये था जी आज का शेर। इसी के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की अपने मेज़बान जावेद इकबाल को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बशर्ते ज़िंदगी अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी नए प्रोग्राम के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको आसानियाँ अता फरमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक दे। फ़ी अमानुल्लाह और पाकिस्तान जिंदाबाद।